बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद PSX ट्रिक से उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहले आज फीपीलीपी देखते हैं। कैसी 100 इंडेक्स की क्लोजिंग देखेंगे, टेक्निकली देखेंगे मार्केट में क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, फर्दर मार्केट किस तरह से परफॉर्म कर सकती है, और उसके अलावा जो है वो आप लोगों के साथ बाय कॉल शेयर की जाएगी। देखें, ये जो करंटली सिचुएशन है, मार्केट अपने हाई लेवल्स पर मूव कर रही है। इस सिचुएशन में डिपेंड करता है, मैं हमेशा से कहता हूँ, डिपेंड करता है कि आप किस तरह से, आपकी क्या सेफ स्ट्रेटजी होनी चाहिए। इन लेवल्स पर सेफ स्ट्रेटजी बहुत मैटर करती है, ना कि रैंडमली स्टॉक्स में एंट्री लेना। मैं आपको यकीन से कह सकता हूँ, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, आप पाकिस्तान ऑयल फील्ड्स में काम करेंगे, अल्लाह ना करे मार्केट में वर्स्ट सिचुएशन हुई तो वो आपको बचा लेगा स्टॉक, वो आपको मरने नहीं देगा। आप अटक रिफाइनरी जैसे स्टॉक में काम करेंगे जिनकी अर्निंग्स बहुत अच्छी हैं, ठीक है। आप PPL OGDC काइंड ऑफ स्टॉक्स में काम करेंगे, आप तारिक गिलास जैसे स्टॉक्स में काम करेंगे, आप सिस्टम एयरलिंक जैसे स्टॉक्स में काम करेंगे। आप जो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स हैं, ईफर्ट जैसे, एंग्रो जैसे स्टॉक्स में काम करेंगे तो आप बच जाएंगे, अल्लाह ना करे अगर कोई वर्स्ट सिचुएशन क्रिएट होती है। लेकिन अगर आप ये सोचेंगे कि मैं DFML में काम करूंगा, मैं जो है वो PIBTL में काम करूंगा, मैं GGL में या TPLP में काम करूंगा, और मार्केट में अल्लाह ना करे कोई वर्स्ट सिचुएशन आ गई, तो फिर वो हाल होगा जो GGL ने 50 पर लोगों का किया था, वो हाल होगा जो ASC ने 25-30 पर लोगों का किया था, वो हाल होगा जो TPLP ने 50 पर लोगों का हाल किया था, वो हाल होगा जो GTech के नाम से पहले स्टॉक था, फिर GCIL के नाम से हुआ, फिर वो हाल होगा, फिर क्लाउड वाला हाल होगा आप लोगों के साथ। तो देखें, एक अच्छा ट्रेडर, एक सेफ ट्रेडर हमेशा सेफ स्ट्रेटजी के साथ काम करता है, ताकि वो सारी जिंदगी जो है वो प्रॉपर अर्न कर सके और उन स्टॉक्स के साथ रह के अर्निंग कर सके जिन स्टॉक्स को फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स हों, वक्ती की चमक दमक में ना जाएं। यही चीज़ हम सिखाते हैं, यही चीज़ हम बताते हैं, यही अवेयरनेस हम देते हैं, और डे वन से इसी पर काम करते आ रहे हैं। लोग ऐसे भी हैं जो 500-500 कॉल्स की उन्होंने लिस्ट बनाई हुई है, आगे लिख देते हैं एक्टिव, नॉट एक्टिव, ठीक है, स्टिल एक्टिव, कंप्लीट, और वो मतलब डायरेक्टली बेवकूफ़ बना रहे हैं। ठीक है, तो बचें ऐसी चीज़ों से और ऐसे स्टॉक से भी जो बाद में आपका बुरे टाइम पर साथ ना दे सकें। बैंक्स की बात करेंगे, बैंक्स ने $0.06 मिलियन की बाइंग की है, ब्रोकर की बड़ी अच्छी बाइंग है, कंपनीज ने हैवी सेलिंग की है, फॉरेन कॉर्पोरेट्स की कुछ सेलिंग है, इंडिविजुअल आपका हैवी सेलर है, इंडिविजुअल्स ने फ्राइडे को हैवी सेलिंग की है, इंश्योरेंस कंपनीज ने बड़ी अच्छी बाइंग की है, म्यूचुअल फंड्स ने बड़ी अच्छी बाइंग की है। उसके अलावा अदर ऑर्गेनाइजेशन की है सच सेलिंग, ओवरसीज पाकिस्तानी, ये भी इंडिविजुअल्स में अकाउंट होते हैं। तो मेजर सेलर जो रहे हैं वो इंडिविजुअल और कंपनीज रही हैं, जबकि एट द अदर हैंड बैंक्स, ब्रोकर, उसके अलावा जो है इंश्योरेंस कंपनीज, म्यूचुअल फंड्स की बड़ी हैवी बाइंग है। अब चल के आगे देखते हैं ऑल अदर सेक्टर्स में। फॉरेन कॉर्पोरेट्स जो हैं ओवरऑल तो वो सेलिंग पर हैं, लेकिन जो उनकी मेजर बाइंग है वो ऑल अदर सेक्टर्स में आ रही है, जिसमें आपका ऑटो और रिफाइनरी सेक्टर जो है वो मेजर सेक्टर जो है इस सेक्टर में कंसीडर किया जाता है ऑल अदर सेक्टर्स में। उसके अलावा ऑल अदर सेक्टर्स में आपके इंडिविजुअल्स कुछ बाइंग कर रहे हैं, उसके अलावा NBFC होल्डिंग पर है, ठीक है, इंडिविजुअल्स कुछ बाइंग कर रहे हैं। उसके बाद सीमेंट सेक्टर की बात करेंगे तो एक नॉर्मल सेक्टर इस टाइम सीमेंट लग रहा है, क्योंकि उसमें बाइंग भी आ रही है, सेलिंग इंडिविजुअल कर रहा है, लेकिन फॉरेन कॉर्पोरेट्स भी अच्छी बाइंग कर रहा है। कमर्शियल बैंक्स का आपको याद होगा, परसों की वीडियो में मैंने कहा था मुझे बैंक्स बड़े अट्रैक्टिव लग रहे हैं, क्योंकि बैंक्स में एज सच उस तरह की अट्रैक्शन तो नहीं है इंटरेस्ट रेट के बाद, लेकिन इनमें बाइंग बड़ी अच्छी आई है। तो आपने देखा बैंक्स में जो है वो मूव मिली, लेकिन फॉरेन कॉर्पोरेट इसे हैवी सेलिंग कर रहा है, कंपनीज भी सेलिंग कर रही हैं, इंश्योरेंस कंपनीज, म्यूचुअल फंड इसमें हैवी बाइंग कर रही हैं। तो बैंकिंग सेक्टर भी बेहतर स्टेबल सेक्टर लग रहा है। फर्टिलाइजर काफ़ी बेहतर लग रहा है, क्योंकि इसमें इंडिविजुअल्स की तरफ से हैवी सेलिंग है, बाकी एज सच सेलिंग नहीं है, बाइंग। म्यूचुअल फंड बड़ी अच्छी बाइंग कर रहे हैं, इंश्योरेंस कंपनी 2 इदारे, कंपनीज 3 इदारे, ब्रोकर इसमें बाइंग कर रहा है, और उसके अलावा अदर ऑर्गेनाइजेशन भी बाइंग कर रहा है। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज में आपके इंडिविजुअल्स बाइंग कर रहे हैं, बाकी मेजर इदारे सेलिंग कर रहे हैं, लेकिन साथ में म्यूचुअल फंड्स भी बाइंग कर रहे हैं। तो थोड़ा सा ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज, PPL OGDC थोड़ा सा अवॉइड करें। मार्केटिंग कंपनीज में आपके इंडिविजुअल्स हैवी सेलिंग कर रहे हैं, जबकि ब्रोकर बाइंग कर रहे हैं और ब्रोकर की बाइंग पर डिपेंड नहीं कर सकते, तो इसमें भी थोड़ा सा आपने अवॉइड करना है। पावर सेक्टर एक दफ़ा से मैं कहूँगा कि दोबारा बड़ा अट्रैक्टिव नज़र आ रहा है आफ्टर लॉन्ग टाइम। आपके म्यूचुअल फंड बड़ी अच्छी बाइंग कर रहे हैं, इसमें ब्रोकर बाइंग कर रहा है, बैंक्स बड़ी अच्छी बाइंग कर रहा है, फॉरेन कॉर्पोरेट्स बाइंग कर रहा है, और हैवी सेलिंग बाय इंडिविजुअल्स है।
تو آپ کا پاور سیکٹر جو ہے وہ بہتر لگ رہا ہے، جس میں ہب کو دوبارہ سے موو دے سکتا ہے۔ ٹیکنالوجی میں بھی ایز سچ جو ہے وہ آپ اگر دیکھیں تو کمپنیز کی بائنگ ہے، انڈیویجول سیلنگ کر رہا ہے، فورن کارپوریٹس بائنگ کر رہے ہیں، اور 4-3 میجر ادارے ہولڈنگ پر ٹیکنالوجی کو رکھ کے بیٹھے ہیں، مطلب ایکسپیکٹیشن آبویسلی اچھی ہوں گی۔ انشورنس کمپنیز بالکل ہولڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، این بی ایف سی، اس کے بعد ادر آرگنائزیشن انہوں نے بیچا نہیں ہے۔ ٹیکنیکلی آپ مارکیٹ کو دیکھتے ہیں اور مزید آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ٹیکنیکلی مارکیٹ کو دیکھا جائے، چینل نہیں سبسکرائب کیا، پہلے ریکویسٹ کروں گا چینل سبسکرائب کر لیں، جتنی محنت کی جاتی ہے ڈیزرو کرتے ہیں کہ چینل سبسکرائب کریں۔ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، مارکیٹ میں آپ اس طرح کی کینڈلز دیکھیں گے، ہائی بنے گی، اوپر وک نظر آ رہی ہے، ہائی بنے گی، پھر سیم ڈیز آپ نے کوشش یہ کرنی ہے مارکیٹ میں، مارکیٹ اپنے پازیٹیو چینل میں ہے، مارکیٹ میں جو فیپی لیپی ہے انسٹیٹیوشن لگ رہا ہے کہ مارکیٹ میں آپ کو بتاتا آ رہا تھا 95,000 کا لیول لگ رہا ہے، مارکیٹ 96-7,000 پر جائے گی اس مہینے پر، لیکن آپ نے کرتے کیا آنا ہے، ایک تو سیف سٹاکس میں دیکھیں، ورس سچویشن، بری نیوز کبھی بھی آ سکتی ہے، ہم اس چیز کو اوائڈ نہیں کر سکتے کہ مارکیٹ اپنے ہائی لیولز پر ہے، لیکن سیفٹی مسٹ ہے، ٹھیک ہے۔ میں یہ ایگزٹ کا نہیں کہہ رہا، 50,000 کے لیول پر جب مارکیٹ اوور باٹ ہوئی تھی، میں نے آپ کو ایگزٹ کا کسی پوائنٹ پر نہیں بولا، لیکن سیف کام کرانے کی کوشش کی ہے۔ اب دیکھیں یہ وک ڈیلی بیسس پر بنتی ہے، صبح کے ٹائم کوشش کیا کریں چیزوں کو نکال لیں، اینڈ آف دا ٹائم دوبارہ بائنگ کر لیں، لیکن سیف سٹاکس میں رہیں۔ اگر سٹاک ہیسٹی کو دیکھا جائے تو اپ سائڈ ڈاؤن سائڈ موو انڈیکیٹ کر رہا ہے، کراس اوور جنریٹ نہیں ہوا۔ اب بڑا امپورٹنٹ ہے منڈے کو دیکھنا، اگر کراس اوور جنریٹ ہو گیا تو مزید آپ کو 500-700-800 پوائنٹس کی کریکشن مل سکتی ہے، اور یہاں سے اگر ریورس ہو گیا تو پھر مارکیٹ 96,000 کے لیول کو اپروچ کر سکتی ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ کال شیئر کرتا ہوں، اس سے پہلے بتاتا چلوں ہم کس طرح سے کام کر رہے تو ہیں۔ یہ اکاؤنٹ مینجمنٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ٹی آر جی پر 11,000 پروفٹ، 1,000 ٹی آر جی پر آپ لوگوں کے ساتھ بھی ادھر ہی کال شیئر کی گئی تھی ہماری، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 500 پر 27,000 کا پروفٹ۔ یہ کیا ہے؟ یہ اکاؤنٹ مینجمنٹ سروسز ہیں۔ اس کے بعد سسٹم آپ دیکھ سکتے ہیں 100 پر 9,000 کا پروفٹ، یہ چھوٹے اکاؤنٹس کا میں بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ سازگار آپ دیکھ سکتے ہیں 100 پر 68,000 کا پروفٹ، تو اکاؤنٹ پی پی ایل میں آپ دیکھ سکتے ہیں 2,000 پر تقریباً 80,000 کا پروفٹ، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد گروپ کال میں 500 میں ہمر ٹک ریفائنری میں سے آلموسٹ ہم نے پروفٹ ٹیکنگ کی، ٹی آر جی میں 60.54 پر الحمدللہ ہم نے پروفٹ ٹیکنگ کیا۔ اب یہ گروپ کی کالز آ گئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اے وی این میں ہم 52 سے کام کر رہے ہیں، 55-50 پر دوبارہ لیا، اس پر بھی دوبارہ پروفٹ ٹیکنگ کیا، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا تھا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 2MCL میں، اے وی این میں ہم نے جو ہے وہ پریویس پروفٹ ٹیکنگ کیا ہے۔ تو یہ سروسز آپ بھی لے سکتے ہیں، یہ اس طرح سے آپ بھی اپنا اکاؤنٹ مینیج کروا سکتے ہیں۔ ہماری ڈفرینٹ سروسز ہیں، 1 منتھ کا پیکج 1,500 کا ہے، 3 مہینے کا 4,000، 6 مہینے کا 7,500، 1 to 1 جو ہماری انڈیویجول بائی سیل کال سروس ہے، اس میں 1 to 1 بتایا جاتا ہے، گائیڈ کیا جاتا ہے کہاں بائی کرنا ہے، کتنا لینا ہے، کتنا بیچنا ہے۔ یہ 1 to 1 سروس ہے، 3,500 اس کے چارجز ہیں، ڈرائیونگ سیٹ پر آپ ہوں گے، نیویگیٹر ہم ہوں گے، پرسنل اکاؤنٹ مینجمنٹ یہ جو میں نے آپ کو دکھایا ہے، اس میں اوور آل آپ کا اکاؤنٹ جو ہے ہم مینیج کرتے ہیں، ہم نے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ٹوٹل ہم نے مینیج کرنا ہے۔ آپ ایکویٹی کے اکارڈنگلی ہم فی چارج کرتے ہیں 10 لاکھ سے، اور اس سے کم 10,000، 15 لاکھ پر 15,000، 20 لاکھ پر 20,000، ایکسپیکٹڈ ریٹرن 5 سے 10% ہوتا ہے، تھوڑا کم زیادہ ہو سکتا ہے۔ اور اگر آپ یہ سروسز لینا چاہتے ہیں، نمبر مینشن ہے 033132600002، اس پر آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں رجسٹریشن ڈیٹیلز کے لیے۔ جو کال شیئر کر رہا ہوں کیونکہ آٹو آل ادر سیکٹر میں فورن کارپوریٹس کی ہیوی بائنگ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے یہ لیولز جو ہے وہ لازمی یاد رکھنے ہیں۔ سازگار کی کال ہے، اور لیول جو ہے اسے آپ کرنٹ لیولز پر بائی کر سکتے ہیں، اگر 160 بریک کرتا ہے تو وہ یہ 130 تک آ سکتا ہے، 128 کلوزنگ بیسس پر سٹاپ لاس رکھنا ہے۔ اسی چینل پر یہ بڑی اچھی موو دے سکتا ہے، اپنے نئے لیولز کو اپروچ کر سکتا ہے، تھوڑا تھوڑا جمع کیجئے، 1,028 اس کا آپ نے کلوزنگ بیسس پر سٹاپ لاس رکھنا ہے۔ باقی ہمارے ساتھ جڑ جانا چاہتے ہیں، سیف ٹریڈنگ کرنا ہے۔ ایک چیز اور بتاؤں، اگر آپ فرائیڈے سیٹرڈے کوئی بھی دن پیکج لیتے ہیں تو آپ کا فرسٹ ڈے جو ہے وہ منڈے سے ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے۔ باقی ہمارا نمبر مینشن ہے، آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں 0331326002، یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ اس پر واٹس ایپ کر سکتے ہیں رجسٹریشن ڈیٹیلز کے لیے۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت خیال رکھیے گا، سیف کالز لینی ہو تو ہم سے رابطہ کر لیجئے، اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، جزاک